जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रावलपिंडी न्यूज़ में आपको खुशामदीद कहते हैं और मैं हूं आपका होस्ट सैयद अशफाक अली शाह। तो प्रोग्राम को आगे लेकर चलते हैं। आज हम बात करेंगे प्रोग्राम में पाकिस्तान के हवाले से और पाकिस्तानी सियासतदानों के हवाले से। तो वीडियो का आगाज़ करते हैं हम। तो सबसे पहले कि यह हम आपको यहाँ पर यह बताता चलूँ कि पाकिस्तान 1947 1947 में आज़ाद हुआ और वजूद में आया। और उसके बाद जो है पाकिस्तान में जमहूरी निज़ाम को राइज किया गया और पाकिस्तान जमहूरियत के रास्ते पर चलते हुए इस ऐसे ऐसे इकदामात पाकिस्तान में किए हुए थे कि पाकिस्तान एक खुशहाल मुल्क था। पाकिस्तान में माशाल्लाह हमारे पास मादनियात, हमारे पास सारी चीज़ें हैं और हम जो हैं वो उसको अपने सिर्फ इस्तेमाल में नहीं लाते या हम उन चीज़ों से अब फ़ायदा नहीं उठाते। हालांकि यहाँ मैं आपको बता दूं कि इब्तदाई पाकिस्तान की बात है कि जब पाकिस्तान शुरू में मार्ज़ वजूद में आया तो उस वक्त ये पोजीशन थी कि हमारे पास सब चीज़ें क्यों। सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर बात बताऊं कि पाकिस्तान में जो पाकिस्तान को सबसे ज़्यादा जो फ़ायदा है और जो सबसे ज़्यादा बेनिफिट वाली बात है कि पाकिस्तान को साहिल समंदर लगता है। और जिन ममालिक को साहिल समंदर लगे और साहिल समंदर उनके लगता है सरहदों के साथ या उस रेंज में आता है, तो नाजरीन इसमें आपको ये बताएं कि वो मुल्क कभी भी जो है ना वो गरीब नहीं रहते, गरीब होते नहीं हैं। सिर्फ मसला क्या होता है कि हमने अपने आप को एक्टिवेट करना होता है। हम हमारे पाकिस्तान में माशाल्लाह मादनियात की कोई कमी नहीं है। नमक हमारा यहाँ अपना है जो हम दूसरे ममालिक को भी देते हैं नमक। और ये बड़ी बात है कि अगर हम चाहें तो अपने इन मादनियात से, अपने इन ज़खायर से हम बहुत सारी तरक्की कर सकते हैं और या इसके बदले में हम बहुत कुछ ले सकते हैं। दूसरी तरफ हम नाजरीन बात करें पाकिस्तान के सियासतदानों की, तो पाकिस्तान के सियासतदानों को की ये सूरत हाल है कि सबको जो है वो अपनी अपनी पड़ी हुई है। सब वो सिर्फ अपने ही आप को देख रहे हैं, बाकी उन्हें कोई चीज़ नज़र नहीं आ रही। तो मैं यहाँ पर आपसे ये कहना चाहूँगा और यहाँ पर मैं अपने पाकिस्तान के सियासतदानों को ये पैगाम देना चाहूँगा कि खुदारा पाकिस्तान के हाल पर रहम करें, पाकिस्तानी अवाम के हाल पर रहम करें। पाकिस्तान जो कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह एक की बुनियाद पर बना कि ठीक है, इसको कोई भी बैरूनी जो ताकत है या कुव्वत है या कोई भी ऐसी बैरूनी जो साजिशें हैं वो इसका कुछ नहीं कर सकती। ये मुल्क ला इलाहा इल्लल्लाह पर बनने वाला मुल्क है। और सियासतदानों से, हुक्मरानों से ये गुजारिश करता हूँ कि पाकिस्तान के अवाम को देखें, पाकिस्तान की अवाम के लिए काम करें, यहाँ पर कारखाने लगाएं, यहाँ पर फैक्ट्रियाँ लगाएं, यहाँ पर ऐसी मिलें, सनतें आप लोग लगाएं कि उससे कि हमें बाहर काम करना ना जाना पड़े, हमें बाहर काम करने के लिए ना जाना पड़े, बल्कि बाहर के लोग यहाँ आएँ और यहाँ पर आकर अपना रोज़गार वो कमाएं, जिससे हमें भी फ़ायदा हो और हमारे इस मुल्क को भी फ़ायदा हो। देखें, सबसे पहली बात यह है कि हमारा अगर मुल्क तरक्की करेगा तो इसका मतलब कि हमारे मुल्क का गरीब अवाम तरक्की करेगी, हमारे मुल्क की अवाम तरक्की करेगी अगर मुल्क तरक्की करेगा। अगर मुल्क तरक्की नहीं करता तो मुझे बताएं कि अवाम कैसे तरक्की करेगी। हमारा तो हाल वही होगा, फिर बदहालों में शुमार होगा हमारा, अगर कि हम अपने पाकिस्तान के बारे में नहीं सोचते। हमारे पास देखें कि आप जो ये नमक की हमारे पास केवड़े की कान है, ठीक है, हमारे पास नमक की कान है, उसमें हम काम करते हैं, हमारे मुलाजमीन काम करते हैं, रोटी रोज़ी कमाते हैं, गरीब के घर में चूल्हा जलता है। इसी तरह हमारे पास जो दूसरी मादनियात हैं जिनमें स्टोन और ये जो दूसरे जवाहरात हैं और जो हकीक मरजान और याकूत वगैरह हैं, ऐसी भी चीज़ें जो हैं हम लोगों के पास मौजूद हैं जो पाकिस्तान में पहाड़ों में हैं। क्या हम उनकी दरियाफ्त नहीं कर सकते? हम किस तरफ जा रहे हैं? हम किस तरफ जा रहे हैं कि हमारा इतना माशाल्लाह पाकिस्तान जो मादनियात से भरा हुआ है, जिसकी मादनियात पर जो हम काम करके हम अपने पाकिस्तान को दुनिया के नंबर वन ममालिक में शुमार कर सकते हैं। लेकिन इसके लिए कौन करेगा? अब आप या मैं तो करेंगे नहीं। हमारा काम है कि हम मेरा काम है कि एज आ साफ़ी
ایز اے جرنلسٹ کہ میں اپنی قوم کو یہ آگاہی دیتا رہوں کہ پاکستان کی ترقی ہونی چاہیے، پاکستان کے لیے ہم یہ کام کریں۔ ہاں، دوسری طرف ہمارے جو پاکستان کے بیوروکریٹس ہیں، ہمارے جو پاکستان کے حکمران ہیں، ہم ان لوگوں کو بھی یہ مشورہ دینا چاہتے ہیں اور ان لوگوں کو یہ اقدامات کرنے چاہیے کہ پاکستان میں ایسے اقدامات کریں، حکمرانوں کو چاہیے کہ پاکستان میں ایسے اقدامات کریں کہ جس سے ایک تو غربت کی شرح کم ہو، غربت ختم ہو، اور دوسرا پاکستان ترقی کرے۔ پاکستان کا دنیا میں ایک نام ہونا چاہیے کہ پاکستان اس کام میں، جیسے کہ میں آپ کو یہاں پر ایک مثال دوں کہ ہم کھیلوں کے سپورٹس کے سامان میں ہم پاکستان سے زیادہ اور کوئی ملک ایسا نہیں ہے کہ جس کا میں نے نام سنا ہو کہ کھیلوں کا سامان یہ بنانے میں یہ ملک بہت اچھا ہے۔ تو اسی طرح ہمارا دوسرے معاملات میں بھی، دوسرے کاموں میں بھی ہمارا نام ہونا چاہیے کہ ہمارے پاکستان میں یہ چیز اس طرح سے بنتی ہے، اس طرح ہوتی ہے۔ امپورٹ ایکسپورٹ ایک نام، دو نام آپ نے سن رکھے ہیں۔ ہمارا کیا کام ہے کہ ہم اس وقت بیٹھ کے جو پاکستان کی موجودہ صورتحال ہے اس میں ہم صرف امپورٹ کر رہے ہیں، ہم ایکسپورٹ نہیں کر رہے۔ یہاں تک کہ ہم صرف ایک ماچس بناتے ہیں، کپڑا بنا دیا، ہم نے یہ کر دیا، وہ کر دیا، سوئی تک ہم باہر سے لیتے ہیں۔ ایک نیڈل جو ہوتی ہے، یہ بٹن سینے کی سوئی دھاگا جس کو ہم بولتے ہیں، وہ بھی ہم باہر سے لیتے ہیں۔ تو کیا فائدہ؟ دھاگا ہم نے بنا دیا، سوئی ہم نے باہر سے لے لی، یہ کیا بات ہوئی؟ دھاگا بھی، حالانکہ دھاگا بھی میرا خیال کہ انڈیا سے ہم لوگ پرچیز کرتے ہیں اور وہ بھی آج مہنگا ہے۔ تو دیکھیں مہنگائی جیسے جیسے ہو رہی ہے ویسے ویسے ہمیں چاہیے کہ ہم جب تک اپنی پروڈکٹس نہیں بنائیں گے، جب تک ہم اپنی پاکستان کی پروڈکٹ کو نئی مارکیٹ میں لے کر آئیں گے تو ہم کیسے ترقی کریں گے؟ تو اس کے بارے میں حکمرانوں سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ اس کے اوپر کام کریں، اس طرف دھیان دیں، بجائے کہ فضولیات میں آپ لوگ اپنا وقت ضائع کرتے ہیں، آپ لوگ گپ شپ میں اپنا وقت ضائع کرتے ہیں، آپ لوگ جلد سے جلوس کرتے ہیں، آپ لوگ بڑی بڑی تقریریں کرتے ہیں۔ تو اس سے بہتر یہ ہے کہ خدا را اگر آپ 10 گھنٹے دن میں کام نہیں کر سکتے تو کم از کم 6 گھنٹے کام کر لیں، 5 گھنٹے کام کر لیں، لیکن وہ کام یہ ہونا چاہیے کہ وہ اس کام سے پاکستان کو ترقی ملے۔ آپ کی ترقی آپ کو مبارک، لیکن مجھے میرے پاکستان کی ترقی چاہیے۔ تو میں یہی آپ پاکستان کی عوام سے گزارش کرتا ہوں کہ پاکستان کے لیے اور اپنے حق کے لیے بولا کریں، میدان میں رہیں اور اس کے لیے کام کریں۔ اور پاکستان کے حکمرانوں سے یہ میں گزارش کرتا ہوں کہ یار آپ لوگ بہت امیر ہیں، ٹھیک ہے، سب کچھ کرتے ہیں، جلسے جلوسوں پہ آپ کے اتنا خرچہ ہو جاتا ہے، آپ کے جب شہر میں بینرز لگتے ہیں تو آپ کا اتنا خرچہ آپ لوگ کر لیتے ہیں کہ غریب کہ اگر وہ ان بینرز کے پیسے اگر آپ غریب لوگوں کو دے دیں نا تو ان کے گھر میں کئی دن تک چولہا جلتا رہے گا۔ تو اس بارے میں سوچیں، پاکستان کے بارے میں سوچیں، پاکستان کی ترقی کے بارے میں سوچیں۔ تو اللہ تعالیٰ آپ پر بھی کرم کرے اور سارے پاکستان پر کرم کرے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو کمنٹ باکس میں مجھے بتائیں اور اپنے اظہار رائے کا مجھے بتائیں تاکہ مجھے بھی پتہ چلے کہ میں آپ لوگوں کے لیے کیا کام کر رہا ہوں اور میرا کام آپ لوگوں کو کیسا لگ رہا ہے۔ تب تک کے لیے اشفاق شاہ کو اجازت دیجیے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔